उतारे, कपड़े चमके जैसे तारे, नाम भी अच्छा काम भी अच्छा, सूफी सोप है सबसे अच्छा। गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज बराए खवातीन सरगोदा मेहमान हैं नेमत बनास्पति के। कहते हैं कि पाकिस्तान स्टैंडर्ड क्वालिटी कंट्रोल अथॉरिटी से अप्रूव्ड नेमत बनास्पति और नेमत सनफ्लावर कुकिंग ऑयल वाकई एक नेमत है। मेरे हाथ में एक किताब है, हिजर का अजाब, इमराना मुश्ताक मानी का मजमुआ कलाम। आज जी खोल के रोए तो लगा यूं जैसे प्यार की सूरत हालात पे रोना आया। अलिफ। उदासियां जो न लाते तो और क्या करते, न जश्न शोला मनाते तो और क्या करते। अंधेरा मांगने आया था रोशनी की भीख, हम अपना घर न जलाते तो और क्या करते। हम अपना घर न जलाते तो और क्या करते। ये जो अपनी जान के हरीफ हम तेरी बेरुखी का शिकार थे, जो गिला करें भी तो क्या करें, तेरे अपने रंज हजार थे। तेरे अपने रंज हजार थे। ये यूं भी हम दूर दूर रहते थे, यूं भी सीनों में एक कदूरत थी। तुमने रस्मन भुला दिया वरना इस तकल्लुफ की क्या जरूरत थी। ये नेमत बनास्पति ये का शेर। ये सौदे दरूं ये अश्के रवां ये काविश हस्ती क्या कहिए। मरते हैं कि कुछ दिन जी लें हम, जीते हैं कि आखिर मरना है। ये कहकर आज उससे भी ताल्लुक तोड़ आया हूँ, मेरी जान मुझको जिद्दी लड़कियां अच्छी नहीं लगती। ये अक्से दागे शिकस्ते पैमा, ये रंग जख्मे खुलूसे यारा। मैं गम गुसारों में सोचता हूँ कि बात छेड़ूं कहाँ कहाँ से। यूं जो तकता है आसमान को तू, कोई रहता है आसमान में क्या। ये मुझे चैन क्यों नहीं पड़ता, एक ही शख्स था जहान में क्या। ये अपना जॉन एलिया जी। अलिफ। उदासी में घिरा था दिल चरागे शाम से पहले, नहीं था कुछ सरे महफिल चरागे शाम से पहले। चरागे शाम से पहले। ये जानकर कि बिलाखिर मुझको गिरना है, मैं खस्तगी को छुपाता रहा मकां की तरह। हकीकतों का निसाब पढ़कर मुनाफिकत की किताब लिखना बहुत कठिन है, खिजा के माथे पे दास्ताने गुलाब लिखना। आईना मुझे याद दिलाता है कि मैं हूँ, वरना तो मुझे भूल ही जाता है कि मैं हूँ। मैं हूँ नून। नोश उन्मान नेश नतीजा इन शीरी अफसानों का, तस्करा है इंसानों का ये मोरो मगस की बात नहीं। मोरो मगस की बात नहीं नून। न आना मेरी कब्र पे हमराहे रकीबा, मुर्दों को मुसलमान जलाया नहीं करते। हाय हाय, वो सूफी तबस्सुम याद आ गए हैं कि इलाही क्यों तने मुर्दा में जान नहीं आती। वो बेनकाब हैं, तुरबत के पास बैठे हैं, नजर उठा के कोई हमको देखता ही नहीं, अगरचे बज़्म में सब। जी। जलाया नहीं करते। ये यूं बज़्मे गुलरुखा में है इस दिल को इज़्तिराब, जैसे बहार में हो अनादिल को इज़्तिराब। जैसे बहार में हो अनादिल को इज़्तिराब बे। बावजूद इतनी वफाओं के ये जफाएं इश्क की, रखता है हम पर रवा वो बेमरवत किस तरह है। हाल खुल जाएगा बेताबिए दिल का हसरत, बार बार आप उन्हें शौक से देखा न करें। न जाने कौन दुआओं में याद करता है, मैं डूबता हूँ समंदर उछाल देता है। समंदर उछाल देता है। ये हम जमीन पर चलकर रवा रवी में गिरे, ये आप इतनी बुलंदी से किस खुशी में गिरे। ये आप इतनी बुलंदी से किस खुशी में गिरे। ये
یہ آداب بھی ہمارے ہیں تمہیں کیا معلوم, ہم تمہیں جیت کے ہارے ہیں تمہیں کیا معلوم. ملا جو موقع تو روک دوں گا جلال روزے حساب تیرا, پڑھوں گا رحمت کا وہ قصیدہ کہ ہنس پڑے گا عتاب تیرا. اپنی آنکھوں کے سمندر میں اتر جانے دے, تیرا مجرم ہوں مجھے ڈوب کے مر جانے دے. یہ کہہ کے قاتل کے ہاتھ چومے کہ جان و دل سب تیرے حوالے, جو ہوئے تسلیم بھی نہ ڈالے وہ احترام وفا ہی کیا ہے. احترام وفا ہی کیا ہے. یہ بھی نیا ستم ہے ہنا تو لگائیں غیر, اور اس کی داد چاہیں وہ مجھ کو دکھا کے ہاتھ. تضاد جذبات میں یہ نازک مقام آیا تو کیا کرو گے, میں رو رہا ہوں تو ہنس رہے ہو, میں مسکرایا تو کیا کرو گے. یہ بات ظرف کی ہے مگر کس سے کیجئے, قطرہ بھی آج کل ہے سمندر بنا ہوا. اب تو سمندروں میں بھی اگنے لگی ہے پیاس, دریا بدست موجے صحاب آئے بھی تو کیا. آنکھوں میں رہا دل میں اتر کر نہیں دیکھا, کشتی کے مسافر نے سمندر نہیں دیکھا. کشتی کے مسافر نے سمندر نہیں دیکھا. ایک دیا دل میں جلانا بھی بجھا بھی دینا, یاد کرنا بھی اسے روز بھلا بھی دینا. الف صوفی صوب الف کا شعر. اتنی مضبوطی سے ویرانے کے در بند ہوئے, دل میں اتری نہ کوئی ذات تیری ذات کے بعد. دال دل سی چیز کے گاہک ہوں گے, دو یا ایک ہزار کے بیچ, انشا جی کیا مال لیے بیٹھے ہو تم بازار کے بیچ. چہرے سجے سجے ہیں تو دل بجھے بجھے, ہر شخص میں تضاد ہے دن رات کی طرح. حال دل کس کو سنائیں کہ تیرے شہر کے لوگ, قصہ غم کو بھی ڈھولک کی صدا کہتے ہیں. نون نہ بک سکی کسی بازار مصلحت میں کبھی, میری زباں کی صداقت میری انا کی طرح. ہے حسن شیری کار کے سب روپ ہیں عالم فریب, ناز کی باتیں کریں انداز کی باتیں کریں. نون نہ میرے سر سے سرکتا نہ چھاؤں دیتا ہے, یہ کون مجھ پہ مسلط ہے آسماں کی طرح. یہ کون مجھ پہ مسلط ہے آسمان کی طرح. ہے حکایت ضبط ہجر سنتے کہ اشک چنتے, گزر گیا جس طرح بھی عہد وصال گزرا. اب خدا ہی ملا دے تو ملا دے, ورنہ ہم تو بچھڑے ہیں آندھی میں پرندوں کی طرح. ہے حسن بے پردہ کو اپنی بے نقابی کے لیے, ہوں اگر شہروں سے بن پیارے تو شہر اچھے کے بن. تو شہر اچھے کے بند. نون نہ جانے کیوں میرے احباب گریزاں ہے مجھ سے, میں تو مخلص ہوں کسی ماں کی دعاؤں کی طرح. ہے حرف لکھنے سے گئے شعر سنانے سے گئے, ایسے ہم تجھ میں ہوئے گم کس زمانے سے گئے. تم ہی سا ایک چہرہ کہ دیکھا تھا سرسری, اب کھل رہا ہے مجھ پہ کرامات کی طرح. ہے حساب عمر کرو یا حساب جام کرو, بقدر ظرف شب غم کا اہتمام کرو. بقدر ظرف شب غم کا اہتمام کرو. واپسی کا بس کوئی جو وقت مختص کیا گیا تھا وہ وقت پورا ہوا. دونوں ٹیمیں, نہ کوئی ہارا ہے نہ کوئی جیتا ہے. دونوں ٹیموں کو مبارک ہو کہ آپ نے خوبصورت ترین اشعار سنائے. فیصلہ میرے لیے مشکل ہے, اس لیے اب یہ بات قرآن اندازی پر جائے گی. میں نے ایک پرچی پر لاہور لکھ دیا ہے, ایک پرچی پر سرگودا لکھ دیا ہے. اب جو بھی شہر لاہور تیری رونق دائیں آباد, تیری گلیوں کی ہوا کھینچ کے لائی مجھ کو. بیت بازی کا آج پہلا لیگ میچ تھا. یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی
यासीन यूनुस और मोहम्मद तारिक शफीक, और दूसरी टीम हमारी गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज बराए खवातीन सरगोदा, फरजाना रमजान और रजा अकरम। दोनों ने खूबसूरत तरीन अशार सुनाए, लेकिन जितना वक्त था उस वक्त तक कोई नहीं हारा। नतीजा निकला है कुर्रा अंदाजी से, गोया इल्म नहीं हारा, इदारा नहीं हारा, खिलाड़ी नहीं हारे, सिर्फ किस्मत का थोड़ा सा। बहरहाल लाहौर को मैं आपको मुबारकबाद देता हूं, और सूफी सोप की टीम जीती है। सूफी सोप ने जो आपके लिए कैश किताब तोहफे भेजे वो आपकी नजर करते हैं, और नेमत बनास्पति ने जो आपके लिए कैश किताब तोहफे भेजे वो आपकी नजर करते हैं जी। बहुत शुक्रिया दोनों टीमों का।